अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 6, सबक नंबर 6। इस सबक को हिजे और रवान दोनों तरीक़ों से पढ़ें। हरकत, तनवीन और तमाम हरूफ बिलखसूस हरूफ मस्ताहिया की दुरुस्त अदायगी का ख़ास ख्याल रखें। हिजे इस तरह करें: मालिकी, मीम ज़बर मा, लाम ज़ेर ली, माली, का ज़बर का, मालिका, दो पेश काफ पेश नून कुन, मालिकुन। ऐसे पढ़ें। चलो हम सबक की तरफ आते हैं। ये बिल्कुल हरूफ मस्तालिया का ख्याल रखते हुए हमने दुरुस्त पढ़ने। नून ज़बर न, ज़ो ज़बर ज़, नज़, लाम ज़बर ला, नज़ल, खा ज़बर खो, लाम ज़बर ला, खल, क़ाफ ज़बर क़, खलक़, सो ज़बर सो, दो ज़बर द, सौद, क़ाफ ज़बर क़, सौदक़, या ज़बर य, दाल ज़बर द, याद, काफ ज़बर क, यादक़, यादक़, बा ज़बर ब, लाम ज़बर ला, बाल, गैन ज़बर ग, बालग़, तो ज़बर तो, बा ज़बर ब, ताब, ताब, ऐन ज़बर अ, ताबअ, जीम ज़बर ज, ऐन ज़बर अ, जअ, लाम ज़बर ला, जअल, फा ज़बर फ, ऐन ज़बर अ, फ़अ, लाम ज़बर ला, फ़अल, नून ज़बर न, वो ज़बर व, नज़, रा ज़बर र, नज़र, ज़ा ज़बर ज़, का ज़बर का, ज़ाक, रा ज़बर र, ज़कर, काफ ज़बर का, सीन ज़बर स, कैसे, बा ज़बर ब, कैसे ब, हमज़ा ज़ेर ई, बे ज़ेर बी, ई बी, लाम ज़ेर ली, ई बी ली, रा पेशरू, सीन पेशू, रूसू, लाम पेशलू, रूसूलू, स्वाद पेशू, हा पेशहू, शुहू, फा पेशफू, शुहूफू, सा पेशू, लाम पेशलू, फूलू, सा पेशू, सूलूसू, सीन पेशू, दाल पेशतू, सूदू, सीन पेशू, सूदूसू, हा पेशहू, रा पेशरू, हुरू, मीम पेशमू, हुरूमू, रा पेशरू, बा पेशबू, रूबू, ऐन पेशऊ, रूबू, हा ज़बर हा, मीम ज़ेर मी, हामी, दाल ज़बर दा, हामिदा, खा ज़बर खा, तो ज़ेर ती, खाती,
فا زبر ف خطيف ميم زبر ما لام زيلي مالي كاف زيركي ماليكي تا زبرت زيزي تازي دال زيردي تازيدي تا زبرت جيم زيرجي تاجي دال بيشتو تجيدو جا زبر جا لام زيرلي جالي جيم بيشجو جاليجو قاف بيشكو تا زيرتي كوتي لام زبر لح قتيلة سين بيسو همزة زير إي سوئي لام زبر لا سئلة قاف بيشقو را زير ري همزة زبر أح قوري أح قاف زبر قه ميم زبر ما را زير ري قمري كاف زيركي با زبر با كيبا را بيشرو كيبارو ها بيشحو شي زير شي را هوشي را زبر را هوشيرة همزة زبر ها زبر ها أها دال دو زبر دن أحدا ميم زبر ما را زبر را مرة دال دو زبر دن مرضا عين زبر ميم زبر ما قاما لام دو زبر لن عملا ها بيش هو دال دو زبر دن هودا طا بيشتو واو دو زبر ون توان قاف بيشقو را دو زبر رن قرن ميم زبر ما سين زبر سا ماسا دال دو زير دين ماسا دين فا زبر فا ميم زبر ما فاما نون دو زير نين ثمانين سين زبر صح خا زبر خا صاحا طا دو زير تين صاحاتين ظا زبر ظا ظا بيث ذو ذا بيث ذو لام زبر لا ذولا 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 لام دو زير لين ذولالين فا زير في همزة زبر في تا دو زير تين فئاتين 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 عين بيشو نون بيشنو أونو قاف دو زير قين أونوقين نون زبرنا فا زبر فا نافح را دو بيشرون نافعرون صا زبر صو ميم زبر ما صاما دال دو بيشتون صامدون غين زبر غا دا زبر دا غادا با دو پیش بون غادمون لام زبر لا عين زرعي لاعي با دو پیش بون لعيبون حمزة پیش او و پیذو
उज़ू, नून दो पेश नून, उज़ूनुन, कैफ पेश कू, ते पेश तू, कुतु, ब दो पेश बुन, कुतुबुन, दाल ज़बर दा, रा ज़बर रा, दारा, जीम ज़बर ज, दराज, ता दो ज़बर तन, दराजतन, काफ ज़ेर की, रा ज़बर रा, कीरा, दाल ज़बर दा, कीरादा, ता दो ज़बर तन, कीरादतन, आइन ज़बर आ, लाम ज़बर ला, आला, काफ ज़बर क़ा, अलक़ा, ता दो ज़बर तीन, अलक़ातिन, सीन ज़बर सा, फ ज़बर फ़ा, साफ़ा, रा ज़बर रा, साफ़ारा, ता दो ज़बर तीन, साफ़ारातिन, शीन ज़बर शा, जीम ज़बर जा, शाजा, रा ज़बर रा, शाजारा, ता दो पेशतुन, शाजारातुन, क़ाफ ज़बर क़ा, ता ज़बर ता, क़ाता, रा ज़बर रा, क़ातारा, ता दो पेशतुन, क़ातारातुन। इंशाअल्लाह आज का सबक यहाँ मुकम्मल हो गया। कल इंशाअल्लाह हम सबक नंबर 7 पढ़ेंगे। अल्लाह हाफिज़।